अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब लोग। उम्मीद करता हूँ कि सब खैरियत से होंगे। आज आपके लिए बड़ी मज़े की तहतर बिरयानी लेके आए हैं, चिकन बिरयानी जो कि बहुत मज़े की बनती है, बड़ी टेस्टी, बड़ी यमी। ये देखें माशाल्लाह से कितनी ज़बरदस्त बनी है। आप लोगों ने मेरे साथ जुड़े रहना है, एंड तक इसको देखना है और आपने इसको बनाना है, ट्राई करना है। और जो चैनल पे नए हैं काइंडली चैनल को सब्सक्राइब करें। बहुत शुक्रिया आप सब लोगों का। आइए शुरू करते हैं अपनी रेसिपी को। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। यहाँ पे ये देखें मैंने तकरीबन 1 kg के करीब चिकन लिया है। इसको सबसे पहले हमने साफ़ करना है। धो तो लिया मैंने इसको चिकन को। ये देखें यहाँ पे ½ टी स्पून नमक ऐड किया है और ये सिरका है। ये देखें नाज़रीन, इस तरीके से ना चिकन इतना ज़बरदस्त साफ़ होता है। 2 टीस्पून मैंने यहाँ पे सिरका ऐड किया है और ½ टी स्पून लहसुन अदरक का पेस्ट ऐड करूँगा। ये देखें माशाल्लाह से। और अब जब हम इसमें चिकन ऐड करेंगे अभी, और जब हम इसमें चिकन ऐड कर देंगे ना, तो आप यकीन करें कि चिकन इतना साफ़ सुथरा और ज़बरदस्त, और इसमें जो शाइन आ जाती है चिकन में, और सारा ब्लड वगैरह साफ़ हो जाता है। ठीक है, इसको रख दिया। अब हमने नेक्स्ट प्रोसेस की तरफ चलते हैं। ये देखें माशाल्लाह से अब हम अपनी तहदार चिकन बिरयानी बनाने को शुरू करते हैं। ये देखिए ये चिकन मैंने साफ़ कर लिया है और ये देखिएगा अभी मैं आपको दिखाता हूँ, इसकी शाइन चेक करें और ये कितना साफ़ सुथरा होगा। यहाँ पे ये 2 टेबलस्पून लहसुन अदरक का पेस्ट है, 1 टीस्पून हल्दी है, 2 टीस्पून जो है वो ज़ीरा है, नमक है 2 टीस्पून, और ये 2 बड़े साइज़ के प्याज हैं, और ये 1 कप पानी हमने ऐड किया फ्राई पैन में। ये देखें 1 कप पानी ऐड करने के बाद हम इसमें नमक ऐड करेंगे। 1 टीस्पून नमक ऐड किया है। आपने ना एक एक पॉइंट को नोट करना है नाज़रीन, ठीक है। ये 2 टीस्पून ज़ीरा है, 1 टीस्पून हल्दी है पहले, और ये लहसुन अदरक का पेस्ट है 2 टीस्पून। इनको अच्छी तरह से आप मिक्स कर लें, ठीक है। इस तरह से ये बड़ी नए स्टाइल से और बड़ी ज़बरदस्त बिरयानी सिखा रहा हूँ मैं आज आपको, ठीक है। यहाँ पे ये ज़र्दा रंग लिया मैंने, येलो कलर। इसको थोड़ा सा मैंने इसके ऊपर चिकन पे लगाया और इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। अभी जो 2 दरमियाने साइज़ के प्याज से जो मैंने ब्रीक कटिंग किए हैं, इनको मैंने यहाँ पे ऐड किए हैं। इसको आप अच्छी तरह से ज़रा प्याज को नरम होने दें, फिर हम इसमें चिकन ऐड करेंगे। ये देखें इस तरह से आपने प्याज को अच्छी तरह नरम करने के बाद अब हम इसमें जो हमने थोड़ा सा कलर लगाया था इसको हल्का सा, वो और जो हल्दी का कलर होगा उससे चिकन बड़ा खूबसूरत हो जाएगा। इस तरह से आपने इसको अच्छी तरह से इसके अंदर पकाना है। अब हम इसको ढकेंगे पहले, ताकि चिकन का पानी भी निकल आए अच्छी तरह से और ये गल भी जाए। ये देखिए इसको ढक दिया। ये देखें यहाँ पे ये मैंने एक बर्तन लिया पतीला, जिसमें हम अपने चावल बॉईल करेंगे। यहाँ पे नमक ऐड किया मैंने 1 टेबलस्पून, ठीक है। अब कुछ साबुत गरम मसाला ऐड करेंगे। कड़ी पत्ता है, लौंग है, काली मिर्च है, 2 बड़ी इलायची हैं, 2 छोटी इलायची हैं। ये देखें नाज़रीन, जब चावल बनेंगे ना उनकी जो खुशबू होगी बड़ी मज़े को। यहाँ पे पानी को थोड़ा सा ढक देंगे, थोड़ा सा ढक्कन खोल के रखेंगे ताकि पानी में बॉईल आए। ये देखें माशाल्लाह से चिकन ने पानी छोड़ दिया है और चिकन इस टाइम ऑलमोस्ट रेडी होने वाला है। अब इसको पानी को अच्छी तरह से हम खुशक करेंगे हाई फ्लेम के ऊपर, ठीक है। मैंने फ्लेम हाई कर दी है। ये देखें माशाल्लाह से इस टाइम ये चिकन हमारा रेडी हो गया। इसको साइड पे करेंगे। अब नेक्स्ट प्रोसेस की तरफ चलते हैं। ये देखें यहाँ पे ये मैंने बिरयानी मसाला लिया है 1 टेबलस्पून, ठीक है। 1.5 टेबलस्पून धनिया पाउडर है, 1 टीस्पून लाल मिर्च है, गरम मसाला है, काली मिर्च है, दही है, टमाटर है। यहाँ पे कढ़ाई में तेल ऐड किया मैंने। ये देखें धनिया पाउडर जो है 1.5 टीस्पून वो ऐड किया है। गरम मसाला 1 टीस्पून ये ऐड किया है। गरम मसाला पाउडर जो है 1 टीस्पून, काली मिर्च पाउडर ये ऐड किया है। ये देखें इसको अच्छी तरह से मिक्स करते जाएं। ये 2 टेबलस्पून है लाल मिर्च पाउडर और 1 टीस्पून बिरयानी मसाला है। 2 टमाटर है। ये ऐड करने के बाद आपने फ़ौरन से इसमें टमाटर ऐड करने के बाद दही ऐड करेंगे। अब हम ये देखें माशाल्लाह से दही ऐड करने के बाद ये 2-3 जो है ना छोटी इलायची हैं, 2 बादियान के फूल हैं और 1 बड़ी इलायची है, ये ऐड कर दिया। इससे बड़ी प्यारी खुशबू आएगी सालन में से। ये देखिए अब हमने ये जो चिकन रेडी किया हुआ था ये इसमें ऐड कर देंगे। ये देखिए माशाल्लाह से इसको अच्छी तरह से मिक्स करेंगे और हमारा चिकन का जो सालन बन के तैयार होगा वो बड़ा ज़बरदस्त बनेगा नाज़रीन।
آپ اس طریقے سے لازمی ٹرائی کیجئے گا اور مجھے آپ نے فیڈ بیک دینا ہے. جو چینل پہ نہیں ہے ان سے ریکویسٹ ہے چینل کو سبسکرائب کر لیں، کیونکہ ہم آپ کے لیے اتنی مزے مزے کی ریسیپیز لے کے آتے ہیں اور آپ کا یہ فرض بنتا ہے کہ آپ ہمارے چینل کو جوائن کریں، سبسکرائب کریں، لائک کریں، کمنٹ کریں، اور ہمیں اپنی دعاؤں میں آپ نے یاد رکھنا ہے تاکہ ہم آپ کے لیے مزے مزے کی ریسیپیز بنا کر لے کے آئے ہیں. ٹھیک ہے جی. یہ دیکھیں ماشاءاللہ سے ہمارا چکن اس ٹائم اچھی طرح سے مکس ہو گیا. اس کو کور اپ کر دیں گے اور چلتے ہیں اپنے پانی کی طرف جو ہم نے بوائل ہونے کے لیے رکھا تھا. اب اس میں بوائل آنا شروع ہو گیا ہے. اب ہم اس میں اپنے چاول ایڈ کریں گے. چاولوں کو آپ نے فل بوائل نہیں کرنا، ٹھیک ہے. اس میں آپ نے 80% چاولوں کو پکانا ہے، نہیں تو وہ حلوہ ہو جائیں گے. ٹھیک ہے. جسٹ ایڈ کرنے کے بعد اب ہم نے اس کو 80% تک گلانا ہے چاولوں کو، باقی 20% جب ہم دم لگائیں گے تب گلیں گے. ٹھیک ہے جی. یہاں پہ یہ دیکھیں اس کو کور اپ کر دیا ہے اور یہ دیکھیں ہمارا سالن ماشاءاللہ سے ریڈی ہو چکا ہے. اس کو سائڈ پہ کرتے ہیں. یہ چاول بھی ہمارے ریڈی ہیں، ان کو میں نے سٹین کر لیا پانی کو. یہ دیکھیں لیمن ہے، ہری مرچ ہے، پودینہ ہے، اور یہ دیکھیں ماشاءاللہ سے یہ میں نے پیاز جو ہے نا یہ فرائی کیا ہوا ہے اور اس کو چوپ کر لیا. یہ بریانی مسالہ ہے. اب آپ دیکھیں ہم دم لگائیں گے. سب سے پہلے آپ نے چاول بوائل کیے ہیں. یہ دیکھیں یہ 80% یہاں پہ بوائل ہے. یہاں پہ میں نے چاولوں کی پہلے تہہ لگائی ہے. یہ دیکھیں ماشاءاللہ میرے اللہ کی قدرت، اور کھانوں کی اتنی مزے کی خوشبو ہے نا اس ٹائم. چاولوں کی جو خوشبو آ رہی ہے میں آپ کو بیان نہیں کر سکتا ناظرین، بہت مزے کی خوشبو آ رہی ہے. اب ہم یہ دیکھیں ایک تہہ ہم نے چاولوں کی لگائی ہے. اب ایک تہہ ہم جو چکن کا سالن ریڈی کیا اس کی لگائیں گے. یہ دیکھیں میرے ویورز، مائی یوٹیوب فیملی، مائی یوٹیوب فرینڈز، یہ دیکھیں ماشاءاللہ سے ہماری سالن کی تہہ لگ گئی. اب ہم دوبارہ سے چاولوں کی تہہ لگائیں گے. یہ دیکھیں اٹس اے میجک. اب آپ لوگ سیکھیں ان چیزوں کو، بڑی مزے کی بنتی ہیں، بہت آسان ہے، اور گھر پہ آپ صاف ستھری خود بنائیں. ٹھیک ہے. یہ دیکھیں ماشاءاللہ سے کتنی زبردست بن رہی ہے. اب سیکنڈ تہہ لگ چکی ہے. چاول آپ نے اچھی طرح سے لگانے ہیں، نیچے سے آپ کا سالن نظر نہیں آنا چاہیے. اس طرح سے یہ دیکھیں اس کو کور اپ کر دیں. اب ہم جو ہے نا اپنی سالن کی تہہ لگائیں گے. یہ دیکھیں اچھی طرح سے آپ نے جو ہے نا چاول لگانے ہیں اس کے اوپر. یہ دیکھیں اب آپ نے 2 ہری مرچیں لینی ہے، یہ پودینہ ہے، ٹھیک ہے جی، لیمن ہے. اب ہم اس کے اوپر جو ہم نے پیاز فرائی کیا ہوا تھا وہ چھڑکیں گے اس طرح سے. یہ دیکھیں میرے اللہ کی قدرت، ماشاءاللہ کتنی زبردست بریانی بن رہی ہے میرے ناظرین، میرے یوٹیوب فیملی. یہاں پہ یہ بریانی مسالہ یہاں پہ میں نے تھوڑا سا چھڑکا ہے. یہ دیکھیں اس طرح سے ہم نے بریانی مسالہ ایڈ کیے. اب ہم اپنے سالن کی تہہ لگائیں گے. یہ دیکھیں اب سالن کی لک چیک کریں. میرا تو دل کر رہا ہے میں سالن ایسے ہی کھا لوں. ہاں کتنا مزے کا سالن بنے ناظرین، یقین کریں بہت ٹیسٹی ہے. اور جو بریانی بنے گی نا وہ تو کمال ہو جائے گا ناظرین. یہ دیکھیں ہم نے اچھی طرح سے چاول ایڈ کر دیے ہیں. یہ دیکھیں اب پھر دوبارہ سے ہم نے مرچ رکھی ہے، لیمن رکھے ہیں، پیاز کا چھڑکاؤ کریں گے اور بریانی مسالے کا، پودینے کو. یہ دیکھیں اس طرح سے ان چیزوں سے نا ناظرین کھانوں میں بڑی مزے کی خوشبو آتی ہے. ٹھیک ہے. آپ لوگ خود سے بھی تجربے کیا کریں، بڑی بڑی مزے کی چیزیں بنتی ہیں. ٹھیک ہے جی. یہ دیکھیں اس طرح سے یہ ہم نے ایڈ کر دیا. اب ہم نے فوڈ کلر ایڈ کرنا ہے اس میں. یہ دیکھیں ماشاءاللہ اس کو دم پہ رکھ دیں گے. اب ہم یہ دیکھیں اس کو دم پہ رکھ دیا. ملتے ہیں دم کے بعد. یہ دیکھیں ماشاءاللہ سبحان اللہ، لا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم. میرے اللہ کی قدرت چیک کیجئے، کتنی مزے کی بریانی بن کے تیار ہوئی ہے. میرے اللہ تیرا شکر ہے. یہ دیکھیں جی ماشاءاللہ سے میں آپ کو سرو کر کے دکھاتا ہوں. یہ دیکھیں ماشاءاللہ سے ہماری مزیدار یمی اور مسالے دار بریانی ریڈی ہے. رائتہ بھی ریڈی ہے. یہ دیکھیں جی نیکسٹ ویڈیو میں ملیں گے. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ ناظرین.